तो बिस्मिल्लाह, दूसरा हिस्सा है हमारा लेवल लेसन 15-19 का। इसमें हम ग्रामर लेंगे। फ़ाला ये ऑलरेडी हम पिछले प्रोग्राम में कर रहे थे। उसमें इससे हम जो बनाएंगे फ़ाइल, मफ़ूल और फ़ेल। तो इंशाल्लाह हम देखते हैं इसको। तो ये हमने जैसे कहा था कि जब हम इसको टीपीआई के ज़रिए से करते हैं, टीपीआई में जो है वो जो चीज़ें हैं वो हमारी है कि हमने उसमें सुनिए, उसके बाद जो है वो सुनिए और देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए और दिल से कीजिए और मिल के कीजिए। यानी कि ये जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, जब आप जितनी ज़्यादा फैकल्टीज अपनी यूज़ करते हैं उतनी ज़्यादा इफेक्टिव जो है ना आपकी लर्निंग होती है। जैसे अभी हमने कहा, अगर आप लिखेंगे तो ये जो है वो और लर्निंग जो है बेहतर हो जाएगी। तो ये ऑलरेडी चार्ट जो है वो ब्रिगेडियर लुकमान भाई ने जो है आप सामने किया था। तो इसमें बेसिक जो है ना चार बाब हैं। जो फतह एक बाब है, नसरा, ज़राबा, समिया। और जो वर्ड्स हैं ना वो सारे के सारे इनकी कैटेगरीज में आते हैं, मुख्तलिफ वर्ब्स जो हैं। तो जब हम कहेंगे तो या फतह के बाब में आएगा या नसरा के, ज़राबा। अगर वो नसरा के बाब में आएगा ना तो ये उसके मुजारे जो होगा वो यंसरू के वजन पे होगा, उसके ऊपर पेश होगा। जैसे खाला का यखलुकु, तो उसके ऊपर थर्ड वर्ड पे पेश आ जाएगा। तो उखलुक आ जाएगा, जैसे यहाँ पे उनसुर आया है। तो ये सिर्फ अगर अमर और फई को वही के लेते हैं, हमारे पिछले 2 लेसन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। उसमें जो 3 वर्ड्स हैं ना, फातहा, ज़राबा और सामिया, इनकी जो अमर है उसके नीचे जेर आती है। जैसे इफ्ता, इजरिब, इस्मा। और सिर्फ जो नासरा है ना उसके ऊपर पेश आती है, ज़बर किसी पे नहीं आती। जब नहीं कहीं पे क्वेश्चन आएगा ना अमर और नहीं का, तो ज़बर किसी पे नहीं आएगी, या जेर आएगी या जो नासरा के वजन पे होंगे उन पे पेश आएगा। आइडेंटिफाई करते हैं फाता के वजन को फा के साथ, नासरा के नून के साथ, ज़राबा को ज़ात के साथ, सामिया को सीन के साथ। ये क्लासेज हैं, इन क्लासेज में मुख्तलिफ वर्ड आएंगे। जो अभी हम बनाना चाह रहे हैं, ये हमने तभी आपके सामने आए थे। तो ये फाइल करने वाला, मफूल जिस पे असर पड़ा, फेल ये मस्तर है, नाम है, काम का करना, ये करना। ये वर्ब नहीं है, अब ये नाउन है। यानी कि करने वाला नाउन होगा ना, जिसने कोई काम करना है, और करना, काम करना, ये भी नाउन होगा, और मफूल जो इस पे असर पड़ा वो भी नाउन होगा। ये इसम है। पहले जो थे ना, फाला, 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 यफलु, इफल, ये सारे जो थे ये वर्ब्स थे, ये इसम नहीं थे। ये तीनों जो है ना, फाइल, मफूल और फेल। फाइल जो हम ये ऐसे जैसे किसको कोई चीज देते हैं ना उसको कहते हैं ये फाइल, समथिंग इज टू बी डन। जो वसूल करते हैं उसको मफूल कहते हैं। फाइल करने वाला होता है और लेने वाला जो होता है मफूल होता है। और फेल जो है वो करना, ये एक्टिव करना या काम करना। आज हम जो फाइल ले रहे हैं वो आगे से हम कंटिन्यू करेंगे पिछले प्रोग्राम से। अब ये मैंने उसमें जो मेनली स्ट्रक्चर है उसमें आप देखें कि फा के बाद अलिफ आता है, तो ये फाइल बन जाता है। और मफूल मीम से शुरू होता है और एन पे वाव वाव उसमें ऐड होता है, एन पे पेश आता है थर्ड वर्ड पे, मफूल बनता है और फेल। अगर हम इसको ले, आपने जो जाकरा है तो जाकिर हुआ, दाल के आगे अलिफ आ गया जो मैंने रेड लिखा हुआ है, और दूसरा मजकूर हुआ। तो जब भी मफूल होगा उसकी बिगनिंग मीम से होगी, पक्की बात है ये। और जो फाइल होगा उसका सेकंड वर्ड अलिफ होगा। ये जो है ना, ये जैसे मैथमेटिक्स फार्मूला नहीं होता मैथमेटिक्स का, ये मैथमेटिक्स का फार्मूला है कि फाइल में सेकंड वर्ड अलिफ होगा और मफूल में फर्स्ट वर्ड जो है वो मीम होगा और सेकंड लास्ट वर्ड वाव होगा। अब हम इंशाल्लाह भी देखते जाएंगे ना, बिल्कुल यही पैटर्न होगा जो आप देखेंगे। और जो थर्ड है ना, ये फेल जो है ये चेंज होगा। यहाँ पे जिक्र है तो आगे हो सकता है पेश आ जाए, पहले पेज पे जबर आ जाए, तो ये वेरी होगा। हो सकता है ये स्ट्रक्चर ही ना हो, बिल्कुल डिफरेंट स्ट्रक्चर हो। तो ये इसमें कि ये फेल वाला स्ट्रक्चर लाजमी नहीं है, लेकिन फाइल और मुफल स्ट्रक्चर लाजमी है। इसमें डायलॉग में लेते हैं क्योंकि ये जो है ना हमारा, जो हम कहते हैं कि ये इसम है, तो जब इसम है तो उसकी जमा बन सकती है। जैसे जाकिर है तो उसकी जमा होगी जाकिरून, जाकिरून जमा होगी। तो ज्यादा ज्यादा जिक्र करने वाले जो मतलब लोगों को एक एक जिक्र करने वाला है ज्यादा। मजकूर जिसको याद किया बहुत से लोगों ने, मजकूरून होगा, वाव नून लगा देंगे। तो ये वर्ब है, इनको हम जो जमा बना सकते हैं, इनकी मुन्नस भी बना सकते हैं, जाकिरा, मजकूरा। तो उसकी मुन्नस से बना सकते हैं, ऐसे उनकी जाकिरात मजकूरात बन जाएंगी उनकी जो होंगी। तो इसको अपने जेहन में रखेगा। जैसे हाल अंता जाकिर, ये वो अंता आप, जाकिर जिक्र करने वाले हैं, क्या आप याद करने वाले हैं। अब जमा किया ना, अंतुम आ गया, अंतुम के साथ फिर जो है वो
جو ورب بھی آئے گا وہ بھی جمع کا آئے گا. ذاکرون آ گیا, یہ اسم بھی جمع کا آئے گا, ذاکرون آ گیا. ذاکر کی جمع ذاکرون. تو حل انت ذاکر, کیا آپ یاد رکھنے والے ہیں؟ جا کے نام آنا ذاکر, ہاں میں یاد کرنے والا ہوں. تو حل انتم ذاکرون, کیا آپ سب یاد کرنے والے ہیں؟ نام نحنو ذاکرون, ہاں ہم سب یاد کرنے والے ہیں. میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا. حل انت ذاکر, هل انت ذاکر؟ نام آنا ذاکر. نام انا ذاکر. حل انتم ذاکرون, هل انتم ذاکرون؟ نام نحنو ذاکرون. نام نحن ذاکرون. آگے دیکھتے ہیں عابد, عبادہ, عبادت کرنے والے تھے. عابد وہی الف آیا, اور معبود میم آیا اور واو آیا. ایگزیکٹلی اب وہ اوپر دیکھ لیں کارنر پہ جو سلائڈ میں دیا ہوا ہے نا, فاعل مفعول اور فعل, ایگزیکٹلی وہ ریپیٹ ہوگا یہاں پہ. عابد معبود, عابد عبادت کرنے والا, معبود جس کی عبادت کی گئی. اب یہاں پہ میں نے جیسے کہا تھا جو تھرڈ لائن ہے نا, جو فعل ہے, یہ چینج ہوگا. جو پیچھے ہم دیکھیں نا تو اس میں جو ہمارا اس کا تھا ذکر جو تھا, اب یہ ذکر نہیں ہے, یہ عبادہ ہے, عبادت کرنا, عبادہ. تو یہ چینج ہو گیا, تو یہ چینج ہوتا رہے گا. تو عابد عبادت کرنے والا, عابد عبادت کرنے والا, ریپیٹ کیجیے گا. عابد عبادت کرنے والا, عابد عبادت کرنے والا, معبود جس کی عبادت کی گئی, معبود جس کی عبادت کی گئی, عبادہ عبادت. عبادہ عبادت. ہم جو صرف عربی کو ریپیٹ کریں گے, عابد معبود عبادہ, عابد معبود عبادہ, عابد معبود عبادہ. عابد معبود عبادہ. اب اس کو ہم سینٹینس میں یوز کریں گے. اس کو جو ہے ہم سب اللہ کی بات کرتے ہیں, تو سوال ہے حل انت عابد, کیا آپ عبادت کرنے والے ہیں؟ کیا آپ عبادت کرنے والے ہیں؟ جواب کہے گا نام انا عابد, ہاں میں عبادت کرنے والا ہوں. جمع آ گئی حل انتم, عابد کی جمع عابدون آ گئی. حل انتم عابدون, تو جواب کہے گا نام نحنو عابدون. جمع کا جواب جمع میں ہے, نحنو آ گیا. انتم, انتا انا, انتا انا انتم نحنو, یہ ہم نے بار بار کیا ہے, ڈائلاگ میں آتا ہے انتا انا انتم نحنو. تو اگر نام نحنو عابدون. اچھا پھر یہ آگے حل ذکر و عبادہ, کہ جو ذکر ہے یاد کرنا عبادت ہے. جواب نام ذکر و عبادہ, ہاں عبادت کا ذکر کرنا عبادت ہے. میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا. حل انت عابد, هل انت عابد؟ نام انا عابد. نعم انا عابد. حل انت عابدون, هل انتم عابدون؟ نام نحنو عابدون. نعم نحن عابدون. حل ذکر و عبادہ, هل ذکر عبادہ؟ نام الذکر و عبادہ. نعم الذکر عبادہ. میں سوال کروں گا, آپ جواب دیں گے. حل انت عابد, نعم انا عابد. حل انتم عابدون, نعم نحن عابدون. حل ذکر و عبادہ. نعم الذکر عبادہ. اللہ خیر. آگے ضربہ, یہ ہمارے سیکنڈ تھرڈ کلاس ہے نا, ضربہ, ضربہ یضرب یضرب, اس میں ایگزیکٹلی سیم. فائل ضارب, اس کا مضروب, وہی میم اور واو, میم اور واو الف, اور ضرب مارنا. تو میرے ساتھ ریپیٹ کیجیے گا. ضربہ اس نے مارا, ضربہ مارنے والا, ضارب مارنے ضربہ والا, ساری ضارب مارنے والا, ضارب مارنے والا, مضروب جس کو مارا گیا, مضروب جس کو مارا گیا, ضرب مارنا. ضرب مارنا. ابھی ریپیٹ کریں گے. ضارب مضروب ضرب, ضارب مضروب ضرب, ضارب مضروب ضرب, ضارب مضروب ضرب, ضارب مضروب ضرب. ضارب مضروب ضرب. ڈائلاگ لیتے ہیں. حل ہوا ضارب, ضارب یہ نا فائل ہے, سبجیکٹو ہے, تو اس پہ دو پیش آ رہے ہیں. مارنے والا ہے, کیا وہ مارنے والا ہے؟ کیا وہ مارنے والا ہے؟ جو ہے نام ہوا ضارب, ہاں وہ مارنے والا ہے. حل انتم ضاربون, کیا آپ سب مارنے والے ہیں؟ کیا مارنے والا ہے؟ نام نحنو ضاربون, نام ہم, ساری ہم ہے تو چینج نہیں ہوگا نا, وہ تو وہی رہے گا, ہم ہوں. کیا وہ مارنے والے ہیں؟ ہاں وہ مارنے والے ہیں. میرے سے ریپیٹ کیجیے گا. حل ہوا ضارب, حل ہوا ضارب, نام ہوا ضارب. نام ہوا ضارب. حل ہم ضاربون, حل ہم ضاربون. نام ہم ضاربون. نعم ہم ضاربون. اگلا جو ہے وہ لاسٹ والی جو تھی کلاس تھی سامیہ, جس سیکنڈ ورڈ کے نیچے زیر آتی ہیں, تو اس کو ہم کر رہے ہیں. تو اس کا بھی فائل مفعول اور فعل دیکھیں گے. سیکنڈ ورڈ کی جگہ الف آ گیا, میم کے نیچے زیر برقرار ہے, سامع سننے والا. مسموع جس کو سنا گیا, میم اور واو چینج آئی, اس میں ایڈ ہوا. مسموع جس کو سنا گیا, اور سما سننا. تو میں سے ریپیٹ کیے. سامع سننے والا,
सामे सुनने वाला, मस्मू जिसको सुना गया, मस्मू जिसको सुना गया, समा सुनना, समा सुनना, सामे मस्मू समा, सामे मसमूम समा, सामे मस्मू समा। सामे मसमूम समा। जज़ाकल्लाह खैर। अगर डायलॉग लेते हैं, हल अंत सामे, क्या आप सुनने वाले हैं, क्या आप सुनने वाले हैं? नाम अना सामे, हाँ मैं सुनने वाला हूँ। हल अंतुम सामिऊन, क्या आप सब सुनने वाले हैं? नाम नहनु सामिऊन, हाँ हम सब सुनने वाले हैं। रिपीट कीजिएगा, हल अंत सामे, हल अंत सामे, नाम अना सामे, नाम अना सामे, हल अंतुम सामिऊन, हल अंतुम सामिऊन, नाम नहनु सामिऊन। नाम नहनु सामिऊन, मैं सवाल करेंगे, आप जवाब देंगे। हल अंत सामे, नाम अना सामे, हल अंतुम सामिऊन। नाम नहनु सामिऊन। ये जो ना ऊपर जो दरमियान में टेक्स्ट लिखी बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप सब सुन रहे हैं ना, ज़हन कहीं और तो नहीं है जी। तो समय सुनना जो होता है ना जी, उसके लिए ज़हन का प्रेजेंट होना बड़ा जरूरी है। वरना बड़ी तकरीरें हो जाती हैं, एक लफ्ज पल्ले नहीं पड़ता उसका, क्योंकि आप सुन ही नहीं रहे। बैठे हुए जरूर है, फिजिकल प्रेजेंट है, मेंटली प्रेजेंट नहीं है। तो सुनने के लिए मेंटली प्रेजेंट होना बड़ा जरूरी है। कोई भी आप काम कर रहे हो तो पूरी पर्सनैलिटी के साथ यकुम आसान अमला को याद करते हुए करें। आगे अलीमा, अलीमा जानना। तो इसमें जो आलिम जानने वाला, मालूम जिसको जाना गया, इल्म जानना। आलिम जानने वाला, आलिम जानने वाला, मालूम जिसको जाना गया, मालूम जिसको जाना गया, इल्म जानना। इल्म जानना, आलिम मालूम इल्म, आलिम मालूम इल्म, आलिम मालूम इल्म। आलिम मालूम इल्म। आगे अमीला, ये समिया के वजन पे है। आमिल अमल करने वाला। मामूल जिस पर अमल किया, कहते हैं मेरा मामूल ये है कि मैंने ये काम करता हूँ, रूटीन में है। तो ये काम करने वाला जिस पर अमल किया गया, अमल अमल करना। तो ये है कि आमिल अमल करने वाला, आमिल अमल करने वाला, मामूल जिस पर अमल किया गया, मामूल जिस पर अमल किया गया, अमल अमल करना। अमल अमल करना, आमिल मामूल अमल, आमिल मामूल अमल, आमिल मामूल अमल। आमिल मामूल अमल। जज़ाकल्लाह खैर। हमें ऐड कर रहे हैं यहाँ पे मुन्नस किसी के, हमने मुजक्कर के देखे हैं। तो क्विकली हम मुन्नस जो इसमें इंट्रोड्यूस करेंगे। तो मुन्नस के लिए हम यहाँ पे मुजक्कर के दाएं हाथ लेते हैं, मुन्नस के लिए बायां हाथ लेंगे। ये इसमें जो आप अगर बड़ी आसानी से कहेंगे, जैसे कि हुआ फ़ाला, हुआ फ़ाला, या फ़ालत, या फ़ालत, ये मुन्नस होगी। उस और वह हुआ फ़ाला उस मर्द ने किया, या फ़ालत उस औरत ने किया। हुआ यफ़अलु वो मर्द करता है, या तफ़अलु वो औरत करती है। तो ये स्ट्रक्चर हो गया। फ़ालत औरत के लिए, तफ और उसमें अगर ये फ़ालत जो है वो औरत के लिए यहाँ पे माजी है, उस औरत ने किया। और तफ़अलु वो करती है, ये उसके लिए मुअन्नस के लिए है कि वो करती है, मुजारे है। हुआ फ़ाल, मेरे से रिपीट कीजिएगा। हुआ फ़ाला, हुआ फ़ाला, या फ़ालत, हिया फ़ालत, हुआ यफ़अलु, हुआ यफ़अलु, या तफ़अलु, हिया तफ़अलु, हुआ फ़ाला, हुआ फ़ाला, या फ़ालत, हिया या फ़ालत, हिया फ़ालत, हुआ यफ़अलु, हुआ यफ़अलु, या तफ़अलु। हिया तफ़अलु। आगे जो है ना, इसको हम स्ट्रक्चर बनाते हैं। हुआ फ़ाला या फ़ालत, हुआ यफ़अलु या तफ़अलु, जैसे अभी हमने की है। इसको आगे मूव करते हैं। तो हुआ नज़रा से, नसरा से कहेंगे। हुआ नसरा, हिया नसरत, हुआ ज़रबा, हिया ज़रबत, हुआ सामिया या सामियत, हुआ यफ्तहु या तफ्तहु, हुआ यंसुरु या तंसुरु, हुआ यजरिबु या तजरिबु, हुआ यस्मउ या तस्माउ। यानी इसको जो मुज़क्कर था उसको हमने मुअन्नस बनाया। जब मुअन्नस बनाया तो फातहा का बन गया, फातहा का फातहत बन गया, और यफ्तहु का तफ्तहु बन गया मुअन्नस बनाने में। मेरे साथ रिपीट कीजिएगा, मैं मुज़क्कर बोलूंगा, आप मुअन्नस बोलेंगे। फातहा, फतहत, नसरा, नसरत, ज़रबा, ज़रबत, समिया, सामियत, यफ्तहु, तफ्तहु, यंसुरु, तंसुरु, यजरिबु, तजरिबु, यस्मउ। तस्माउ। मैं इसको याद रखेगा जी, हम ये ना इनको किस तरीके से
مونس میں چینج کرتے ہیں. یہ بھی میں جلدی سے اسکپ کروں گا ایز اٹ از. جیسے میں نے کہا کہ انشاءاللہ یہ سلائیڈز آپ کو مل جائیں گی, آپ انشاءاللہ اس کو دیکھ لیں گے. تو یہ میں آپ کا سلائیڈ رکھنا چاہتا ہوں نقطہ تعلیم میں. ذرا دھیان سے سنیے گا آپ. مسلمانوں کے مطالعے کی صورتحال. یونیسکو کے ہیومن ڈیولپمنٹ رپورٹ 2003 کے مطابق دنیا بھر میں ایک مسلمان ایک سال میں اوسطاً ایک کتاب پڑھتا ہے, اور ایک یورپین ایک سال میں اوسطاً 35 کتابیں پڑھتا ہے, جبکہ ایک اسرائیلی ایک سال میں اوسطاً 40 کتابیں پڑھتا ہے. اب دیکھ لیں ویئر وی اسٹینڈ, مطالعے کی کیا صورتحال ہے. یہ کماسن و عملہ, اللہ تعالیٰ نے ہمیں کہا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں تم میں سے بہترین عمل کرنے والا کون ہے. مطالعے کے ساتھ ہماری کیا جب دنیا کا آپ قابلی جائزہ لیتے ہیں تو کیا ویئر وی اسٹینڈ. اس سے بھی خطرناک بات آگے ہے کہ یہ عرب تھاٹ فاؤنڈیشن نے کلچرل ڈیولپمنٹ رپورٹ 2011 میں اس سے بدترین صورتحال دکھائی ہے. اس کے مطابق ایک یورپین سال میں 200 گھنٹے مطالعہ کرتا ہے, ایک مسلمان اور عرب ایک سال میں 6 منٹ مطالعہ کرتا ہے. ہم مسلمان کو بس یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمارے ساتھ سازش کوئی نہیں کر رہا. جو ایسا کہتا ہے وہ ہمارا دشمن ہے. وہ ہم سے سچائی چھپا رہا ہے, کیونکہ ہم اپنے خلاف جو گنہونی سازش ہم خود کر رہے ہیں, اس کے بعد کسی کو اور ہم پر محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں ایک پڑھ رہا تھا کتاب, اس میں یہ تھا کہ آپ کو ہر مہینے ایک کتاب پڑھنی چاہیے, تب آپ مینٹلی جو ہے وہ صحت مند ہیں. ہم مینٹلی بیمار ہیں, پوری قوم جو ہے ذہنی بیمار ہیں, کیونکہ ہم صحت مند نہیں. جیسے کھانا ضروری ہے نا صحت کے لیے. اب کہ بندہ بھوکھا رہا ہے جو اس نے پورے سال میں جو صرف 4 نوالے کھائے ہیں یا وہ اتنے کا, تو کیا ہوگا؟ بندہ گیا, فزیکلی گیا. اب فزیکل ایکسرسائز نہیں کر رہے تو آپ کا جسم جو ہے نا وہ اسٹیبل نہیں ہے. ہیلتھ کے ضروری ہے فزیکل ایکسرسائز. آپ لوگوں کے ساتھ تعلق نہیں رکھتے, سوشلی آپ کٹ آف ہو جائیں گے, آپ کس سے ملتے نہیں ہیں, آپ کنفائن ہو جائیں گے, کوئی آپ سے بات نہیں کرے گا. سوشل ہیلتھ کے لیے وہ ضروری ہے. اسپرچل ہیلتھ کے لیے نماز پڑھنا, مسجد میں جانا, قرآن پاک پڑھنے, اسپرچل ہیلتھ کی ضرورت ہے. ایسے مینٹل ہیلتھ کے لیے مطالعہ ضروری ہے. آپ پڑھیں, یہ ہم کہہ رہے ہیں نا کہ آپ پڑھیں, غور و فکر کریں. یہ ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہوا ہے. یہ قرآن پڑھنا بھی مطالعہ ہے, یہ ہمارے ذہن کو بڑھاتا ہے, امپورٹنٹ ہے. یہ رپورٹ ہمارے سامنے رہنی چاہیے کہ ویئر وی اسٹینڈ. میں نے دیکھا کہ جرمنی میں تھا, وہ لائبریری تھی, بچوں کی لائبریری ہوتی تھی. اور آپ نے سنا بھی ہوگا, لوگوں نے بتایا بھی ہوگا, جو یورپ یا امریکہ جہاں پہ, انہوں نے گاؤں میں موبائل لائبریریز رکھی ہیں جو جاتی ہیں اور بچوں کو کتابیں ڈلیور کرتے ہیں شروع سے ہی. میرے خود بچے سعودی عرب میں پڑھے ہیں, تو جو اسکول تھا نا اس میں ایسی کتابیں تھیں جن میں ایک ایک ورڈ ہوتا تھا. شروع جب وہ کرتے تھے نا بچوں کو پڑھانا, پھر ایک ایک سینٹنس ہوتا تھا, پھر ایک ایک پیراگراف ہوتا تھا, پھر کتاب آ جاتی تھی. ٹو ڈیولپ دا ہیبٹ آف ریڈنگ. تو ہمیں جو ہے ہم کنٹریبیوٹ کریں اپنی سوسائٹی میں جہاں پہ بھی ہیں, بچوں کو پڑھنے کے لیے, اپنے بچوں کے لیے کتابیں خرید کے رکھیں, ان کتابیں خرید کے دیں. آپ کے گھر میں کتاب ہوگی تو بچے ضرور پڑھیں گے اس کو. سلائیڈ ہے, کتنا یاد رہتا ہے. 25% جو ہم پڑھتے ہیں, 35% جو ہم سنتے ہیں, 50% جو ہم دیکھتے ہیں, 60% جو ہم کہتے ہیں, 75% ہم جو کرتے ہیں. جو پڑھتے ہیں 25%, جو سنتے ہیں 35%, جو دیکھتے ہیں 50%, جو کہتے ہیں وہ 60%. ٹیچنگ دا بیسٹ لرننگ, یہ 60% والی بات کرتے ہیں. جو کرتے ہیں 75%, جو اس کے مطابق ایکٹ کرتے ہیں تو 75%. اور 95% ہم لرنا چاہتے ہیں, جو ہم پڑھتے ہیں, سنتے ہیں, دیکھتے ہیں, کہتے ہیں, عمل کرتے ہیں, وہ پھر 95% میں جاتا ہے. اور روین ہم نے پہلے کہا تھا کہ جب آپ کوئی چیز سیکھ لیتے ہیں نا تو 1 گھنٹے کے بعد جو ہے نا وہ بھولنا شروع کر دیتے ہیں. 4 گھنٹے کے بعد 100% میں سے 25% باقی رہتا ہے. اگر آپ نے اس کو ریوائز کرنا ہے نا تو 1 دن کے بعد آپ ریوائز کریں گے, پھر 1 ہفتے کے بعد ریوائز کریں گے, پھر 1 مہینے کے بعد ریوائز کریں گے, پھر 6 مہینے کے بعد ریوائز کریں گے, تو پھر وہ آپ کا اپنا ہو جائے گا. تو الحمدللہ اس میں سبق میں ہم نے 232 الفاظ سیکھے ہیں جو قرآن پاک میں 41,111 بار آئے ہیں. اور ہم دعا کرتے ہیں, جو یہ آلریڈی حدیث ہم نے بریگیڈ سامنے ہمارے سامنے پیش کی تھی, بار بار ہم اس کہتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن. رکنا نہیں ہے یہاں پہ, اس کو کمپلیٹ نہیں ہوئی. اور تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. اور پھر ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے, سمجھنے, غور کرنے, عمل کرنے, قائم کرنے, یاد کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحان اللہ و بحمدی, سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. جزاک اللہ خیر. جی محترم آپ کی طرف ہے. جی اچھا جی, ڈاکٹر صاحب میرا ایک سوال ہے آپ سے. جی ضرور, کیوں نہیں جی. اچھا, یہ جو باب ہیں
जैसे ज़राबा यज़रिबु इज़रिब, तो अब इस जैसे इसके तवाज़ुन पे और कौन-कौन से इसमें आएंगी, ये कैसे पता चलेगा? ये इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे जी इसमें, इसको हम अच्छा, पढ़ेंगे, ये पढ़ेंगे इसको हम, ये हमारे उसमें जो ना शामिल है सिलेबस में, हम इंशाल्लाह उसको पढ़ेंगे। ठीक है, ठीक। जी जज़ाकल्लाह खैर डॉक्टर साहब, आज हम लोगों ने ज़ाहिर है पहले बीच में टाइम ज़्यादा ले लिया था। अगर कोई सवाल और नहीं हो तो हम लोग बंद कर देते हैं। मेरे ख्याल में टाइम अप हो गया 13 मिनट। तो जी इंशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैर जी, इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे नेक्स्ट वीक, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आखिरी प्रोग्राम हमारा होगा जी। इंशाल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं करूँ डॉक्टर साहब। जी ठीक है, आप एंड कर दें।